अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हाकिम नासिर शाह। आसिफ अगर अपने यूट्यूब चैनल में आप दोस्तों को खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जरासीमों की कमी के बारे में। जरासीम क्यों ख़त्म हो जाते हैं या कम क्यों हो जाते हैं, इसके अलावा पेशाब में रेशा या पस आ जाती है तो ये क्यों आती है। तो नाज़रीन, आज कल ये दोस्तों में जो शादीशुदा अफराद है उनमें ये मसला सबसे ज़्यादा आ रहा है कि उनके जरासीम कम होते जा रहे हैं और बाद में ये होता है कि पेशाब के साथ रेशा या पस आती है। तो फिर ये जरासीम क्यों कम हो जाते हैं, पेशाब के साथ रेशा या पस क्यों आ रही होती है, मुकम्मल डिटेल में आपको बताता हूँ। ऐसे दोस्त, ऐसे शादीशुदा अफराद जो कि बेऔलादी का शिकार है, जो कि शादीशुदा है और उनको कोई मतलब औलाद नहीं है, तो इसका मतलब है उनके जरासीम जो है वो ख़त्म हो गए हैं, कम हो गए हैं, या उनको मतलब कि पस का मसला है, रेशा आता है पेशाब के साथ या मुन्नी के साथ रेशा आता है। तो ये रेशा क्यों आता है, पस क्यों आती है और जरासीम क्यों ख़त्म हो जाते हैं, मुकम्मल तफसील मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि जरासीम क्यों कम हो जाते हैं। जरासीम कम इस वजह से होते हैं, एक तो अपने बचपन की गलतकारियों की वजह से, मुश्तजनी, अगलामबाजी या किसी भी तरीके से गैर शरई तरीके से, गैर कानूनी तरीके से जो है लज्जत हासिल करना, इस वजह से भी जरासीम कम हो जाते हैं। उसके बाद इसकी जो सबसे बड़ी वजह होती है वो होती है पस। जब आपको पेशाब के साथ पस आ रही होती है या मन्नी के साथ पस आ रही होती है या चलते फिरते आपको रेशा या पस आ रही है, पीप आ रही है, तो इसका मतलब है कि आपके जरासीम जो हैं ये कम हो जाएंगे। पस या पीप का आना ये आतशे की वजह से हो सकता है, सुजाक की वजह से हो सकता है, अंदर इन्फेक्शन हो सकती है, प्रोस्टेट ग्लैंड में इन्फेक्शन हो सकती है, पेशाब की नाली में इन्फेक्शन हो सकती है, या कहीं ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर है जिसकी वजह से पीप आ रही है, पस आ रही है। और इसी पस की वजह से, इसी पीप की वजह से जो है आपके जो जरासीम है ये ख़त्म हो जाते हैं, मुर्दा हो जाते हैं, डेड हो जाते हैं। क्योंकि जब मनी में पस बनना शुरू हो जाती है तो पस की वजह से जो मनी के अंदर जरासीम होते हैं, पस की वजह से चूँकि पीप होती है और इस पीप की वजह से जो जरासीम है ये मुर्दा हो जाते हैं। और जब जरासीम मुर्दा हो जाती है और फिर उनकी पैदाइश रुक जाती है, इस वजह से फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है ये जरासीम कम हो जाते हैं, यहाँ तक कि बिल्कुल या नील हो जाते हैं या बिल्कुल 5-10 पे आ जाते हैं। और 5-10 क्या 45-50 तक भी अगर आपके जरासीम है, ये मैं अपना ज़ाती तजुर्बा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, अगर आपके जरासीम 50 तक भी हैं तो आप औलाद बनाने के, आप औरत को हमल करने के काबिल नहीं है, आप औरत को हमल नहीं कर सकते। बाकी बात आ जाती है कि मतलब कि अल्लाह पाक की कुदरत है, उसकी नेमत है, उसकी रहमत है, वो जिसको दे दे, जिस उम्र में दे दे और जितने मर्जी जरासीम में दे दे, ये उसकी अता होती है जिसको भी कर दे। तो जो मैं आपको एक मेडिकल साइंस जो है, ये जो मैं आपको हिकमत या जो डॉक्टरी उसके लिहाज से मैं आपको बता रहा हूँ कि इतने जरासीम हमने देखे हैं, हमारे पास लोग आते हैं, रिपोर्ट्स लेके आते हैं, तो हम देखते हैं कि उसकी रिपोर्ट्स आई है 45-50 और उसकी शादी को 8 साल हो गए हैं, अभी तक उसने जो है वो मतलब साहब औलाद नहीं हुए, वो कपल जो है वो साहब औलाद नहीं हुआ, उनको ना बच्चा हुआ है ना बच्ची हुई है, यहाँ तक कि एक बार भी हमल नहीं हुआ, बेहमल हो जाता है और 2-4 महीने बाद जो है हमल गिर जाता है, ऐसा चांस भी नहीं बना। तो ये ऐसे मैंने कई पेशेंट देखे हमारे क्लिनिक पे जो आते हैं, तो ये मैं आपको ज़ाती तजर्बा बता रहा हूँ। तो ये जरासीम ख़त्म इसी वजह से होते हैं, आतशे की वजह से, सुजाक की वजह से, या मुश्तजनी अगलामबाजी की वजह से, या अगर उसको बचपन में कान पेड़े हुए हों, किसी भी बंदे को बचपन में अगर कान पेड़े हुए हैं तो इस वजह से भी जरासीम ख़त्म हो जाते हैं। जो जवानी में जब बच्चा जवान हो जाता है, ये मर्द देख ले बचपन की है और आपको इसका असर जो है वो जवानी में नज़र आ रहा है कि उसके जरासीम डेड हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। ऐसे नौजवान जो औलाद जैसे निमा से महरूम हैं, ऐसे शादीशुदा नौजवान जिनकी औरत ठीक है, मतलब उसको प्रॉब्लम कोई नहीं है, मेंसेस प्रॉब्लम नहीं है, उनको लिकोरिक मसला नहीं है, मसला या बीमारी जो है वो मर्द में है और मर्द में बीमारी यही होती है जो जरासीम कम हो जाते हैं। तो इंशाल्लाह इस नुस्खे के इस्तेमाल से जरासीम आपके बढ़ना शुरू हो जाएंगे, जरासीमों की पैदाइश होगी। और इसके अलावा अगर पस आ रही है, पेशाब में पस आ रही है या मन्नी में पस आ रही है, रेशा आ रहा है, तो इंशाल्लाह रेशा भी रुक जाएगा। जब रेशा रुकेगा, मन्नी के साथ जो रेशा आ रहा है या पस आ रही है, ये जब आपकी ख़त्म हो जाएगी, रुक जाएगी, तो इंशाल्लाह आपके जरासीम भी बढ़ना शुरू हो जाएंगे। ये नुस्खा रेशा ख़त्म करेगा,
پس ختم کرے گا، چاہے پیشاب کے ساتھ آ رہی ہے چاہے منی کے ساتھ آ رہی ہے۔ اس کے بعد جراثیموں کی پیدائش کرے گا، جراثیموں کی پیدائش بڑھائے گا اور آپ کے زیادہ سے زیادہ جراثیم بنیں گے۔ جب جراثیموں کی پیدائش ہوگی، جراثیموں کی مقدار بڑھنا شروع ہو جائے گی تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو علاج جیسے نعمت سے ضرور سرفراز فرمائے گا۔ اس کے علاوہ یہ نسخہ اگر آپ کو سوزاک ہے یا آتشک ہے، اس صورت میں بھی آپ یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں۔ چلتے پھرتے آپ کو قطرے آتے ہیں، ریشے کے قطرے آتے ہیں اور آپ کے جو زیر جمع ہے اس پہ نشان بن جاتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے آپ کو منی نہیں آ رہی، منی کے ساتھ ریش آ رہا ہے، پیپ آ رہی ہے، پس آ رہی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے جو زیر جمع اس پہ جو ہے نشان بن جاتے ہیں۔ تو یہ نسخہ جو ہے الحمدللہ بہت ہی زبردست کمال کا نسخہ ہے۔ پس بھی ختم کرے گا، مردانہ جو پس سیلز ہوتے ہیں یہ ختم کر دے گا، اور مطلب ایک مناسب مقدار جو 1-2 ہوتی ہے یہ اتنی یہی مقدار اس کی رہے گی۔ اس کے علاوہ جراثیموں کی پیدائش کرے گا، جراثیموں کی مقدار بڑھائے گا، جراثیم پیدا کرے گا۔ جب آپ کو یہ دونوں مسئلے آپ حل ہو جائیں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو صحت اولاد فرما دے گا۔ تو ناظرین بہت زیادہ نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، آپ ہمارے چینل آصف ابراہیم یوٹیوب چینل لائک شیئر ضرور کر دیں۔ ہمارے جو نیا دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازم کر دیں اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بر وقت آپ کو نوٹیفیکیشن میں آپ کو مل جائے گی۔ اور آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ بھی ضرور کرنا ہے، آپ ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے آپ کو ہمارے چینل پر ہر مارچ کی ویڈیو مل جائے گی، بچوں سے لے کے بزرگوں تک تمام امراض کی ویڈیو الحمدللہ ہمارے چینل پر موجود ہے۔ آپ کو آپ کے کسی دوست احباب رشتہ دار کو کسی کو بھی کوئی بھی بیماری کوئی بھی مسئلہ تو آپ ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کرائیں، انشاءاللہ آپ کو آپ کے مطلوبہ مارچ کی ویڈیو ہمارے چینل پر ضرور مل جائے گی۔ تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں۔ نسخے کے اجزاء نوٹ کر آپ نے کیا کرنا ہے، ہلدی گنڈی آپ لینی ہے 100 گرام، آملہ خشک 100 گرام لینا ہے، گوند کی کر 25 گرام اور کشتہ سنکھ کسی بھی کمپنی کا بنا لے لیں، اچھی قسم کا لے لیں، کشتہ سنکھ یہ آپ لینا ہے 10 گرام۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، تمام اجزاء کو جو کشتے کے علاوہ باقی جو اجزاء ہیں ان کو آپ نے گرائنڈ کر لینا ہے، الگ الگ گرائنڈ کر کے کوٹ لینا ہے، پاؤڈر بنا لینا ہے، اور مثل غبار مطلب کہ آپ نے اس کو کپڑ چھاڑ کرنا ہے، بہت بریک بنانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس میں کشتہ سنکھ ڈالنا ہے، کشتہ سنکھ ڈال کر آپ نے 1 گھنٹہ پھر اس کو کھرل کرنا ہے۔ کھرل کرنے کے بعد آپ نے 500 ملی گرام کے کیپسول بھر لینی ہے، 500 ملی گرام کیپسول بھر کر یہ آپ نے اپنے پاس محفوظ کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے، استعمال میں آپ کو بتا تو آپ نے اس کو اس طرح استعمال کرنا ہے کہ ایک کیپسول صبح و شام تازے پانی کے ساتھ ہی آپ نے استعمال کرنا ہے۔ 1 کیپسول صبح لے لینا، 1 کیپسول شام کو تازے پانی کے ساتھ۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے صرف 10 دن آپ یہ نسخہ بنا کر استعمال کر لیں۔ گارنٹیڈ کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ 10 دن کے اندر اندر آپ کی جو پس ہے یہ ختم ہو جائے گی، پس سیلز ختم ہو جائیں گے، ریشہ آنا، پیپ آنا یہ رک جائے گی اور جراثیم کی پیدائش بھی شروع ہو جائے گی۔ بہت زبردست نسخہ ہے، کمال کا نسخہ ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے پرہیز بھی کرنا ہے، پرہیز آپ نے گرم اشیاء کا کرنا ہے، خاص طور پر آپ نے مرچ مسالہ دار اشیاء جو ہے ان سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی پس ختم ہو جائے گی، پس آپ کی جو ہے وہ بالکل لیول پہ آ جائے گی اور آپ جو جراثیم ہے ان کی پیدائش شروع ہو جائے گی، جراثیم بڑھنا شروع ہو جائیں گے اور انشاءاللہ آپ سے بھی اولاد بھی ہو جائے گی۔ بہت زیادہ نسخہ آپ سے شیئر کیا، بنا کے استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ جا چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔